त्यूनसी अफवाज ने मिट्टी के बड़े बड़े टीले उखाड़कर फैलाए गए गंदगी के ढेरों पर डाले ताकि ताफुन हमेशा के लिए दब जाए। कुदरत की करिश्मा साजी मुलाहजा कीजिए कि गंदगी के ढेरों के खात्मे और लाशों को ठिकाने लगाते हुए एक भी मुसलमान बीमार नहीं हुआ। सलीबी लश्कर के फरार के बाद मर्ज़े ताउन यूं मिट गया जैसे कभी इसका वजूद ही नहीं था। सलीबी जिहाद के खतरे के टल जाने के बाद मिस्री सफीर अमीर रुकनुद्दीन सुल्तान त्यूनुस से इजाजत लेकर अपने साथियों के साथ वापस काहिरा लौट गया। सुल्तान त्यूनुस ने अमीर रुकनुद्दीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए इसे बेशकीमत तहाइफ अता किए। ये अलग बात थी कि उसे कभी ये मालूम न हो सका कि ये मिस्री सफीर कोई और नहीं, बिलादे मिस्र का ज़हीन सुल्तान बैबरस खुद था। नाजरीन, सीरीज को पसंद करने का शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये सीरीज कैसी लगी। उधर शेख अबू राज़िया फटी फटी निगाहों से अपने बिस्तर पर लेटी हुई गुलवकूज को देख रहा था। गुलवकूज निहायत इत्मीनान से दराज थी। उसने शेख अबू राज़िया के बौखलाए हुए चेहरे पर निगाह डाली तो धीमा सा मुस्कुरा दी। ये अलग बात थी कि शेख अबू राज़िया को उसकी मुस्कुराहट से गहरा खौफ महसूस हो रहा था। तुम यहाँ कैसे पहुंची? अल्फाज बमुश्किल उसके हलक से निकले। शेख अबू राज़िया, मेरा नाम गुलवकूज है और मैं आने वाले हालात की करवट को पहचानने के बाद गाफिल नहीं हुआ करती और ना ही कभी ताखीर से काम लेती हूँ। तुम क्या समझते हो कि मैं शेखुर रईस की शातिराना चाल का आसानी से तरने वाला बन जाऊंगी? हरगिज नहीं। वो खास गुलाम जो मुझे कत्ल करने के लिए रवाना किया गया था खुद बेजान लाश की सूरत में एक खाई में पड़ा हुआ है। गुलवकूज बिस्तर से उठकर बैठ गई। शेख अबू राज़िया को अपने जिस्म में हल्का सा इर्ताश महसूस हुआ। गुलवकूज की संगदिली और सफ़ाकाना अंदाज ने उसे किसी कदर खौफजदा कर दिया था। तुम किले में कैसे दाखिल हुई? मैंने अपने लोग सदर दरवाजे पर तैनात कर रखे हैं ताकि वो तुम्हारी आमद से मुझे बाखबर कर सकें। शेख अबू राज़िया ने सवाल किया। उसकी बात सुनकर गुलवकूज हंसने लगी। शेख अबू राज़िया को यूं लगा जैसे उसने कोई अहमकाना सवाल किया हो। इस किले में दाखिल होने के लिए सदर दरवाजे के अलावा और भी कई चोर रास्ते हैं जिन्हें तुम बखूबी जानते हो। उन रास्तों की खबर तुम्हें कैसे हो गई? शेख अबू राज़िया परेशान सा हो गया। इस बात को जाने दो, मतलब की बात पर आओ। तुमने अपनी आंखों से मुशाहिदा कर लिया होगा कि शेखुर रईस किला बानियास में बैठकर क्या कुछ कर रहा है और मुस्तकबिल के लिए उसके अज़ाइम क्या हैं। क्या तुम्हें अब भी मेरी बात पर यकीन नहीं? गुलवकूज उसकी आंखों में आंखें डालकर बोली। मैं इस बारे में सख्त मखमसे का शिकार हूँ। जाने क्यों मुझे लगता है जैसे ये सब मेरे लिए कोई ख्वाब हो। मैं फरेब और शराब के चक्कर में फंस चुका हूँ। उजलत में कोई गलत फैसला नहीं करना चाहता। शेख अबू राज़िया मुज़महिल लहजे में बोला और करीब पड़ी हुई कुर्सी पर ढेर हो गया। ताखीर का दौरानिया अगर तवील हो गया तो तुम्हारी जिंदगी की कोई जमानत बाकी नहीं रहेगी। मुझे सही तरह मालूम नहीं कि शेखुर रईस का रुख कितने अरसे बाद मेरी जानिब मुड़ेगा, मगर मैं अपने तई कोई ऐसी गलत हरकत नहीं करना चाहता कि वो क़ब्ल अज़ वक्त ही मेरी तरफ से बिदक उठे और मेरी जान का दुश्मन हो जाए। मुमकिन है मेरे बारे में उसके ख्यालात ऐसे ना हो। खुद को कब तक धोखा देते रहोगे शेख अबू राज़िया? गुलवकूज काटदार लहजे में बोली। मैं इसे धोखा नहीं मसलहत समझता हूँ। शेख अबू राज़िया की आवाज में तेजी नहीं थी। मसलहत का दौर सिर्फ इतना ही होगा जब तक शेखुर रईस तक मेरी मौत की खबर नहीं पहुंच जाती। जिस दिन उसकी नजरों में मैं मुर्दा करार पाई उसी दिन से उसका अगला शिकार मौत की जानिब सफर शुरू कर देगा। और क्या यह मुमकिन नहीं कि वो अगला शिकार तुम ही हो? गुलवकूज दांत पीस कर बोली। मेरा जहन माऊफ हो चुका है। तुम इस वक्त मुझे अकेला छोड़ दो। मैं सोच विचार के बाद ही कोई फैसला करूंगा। तुम्हें मालूम नहीं शेखुर रईस के हाथ बड़े लंबे हैं, उन्हें काटना आसान बात नहीं है। शेख अबू राज़िया ने जान छुड़ाते हुए कहा। तुम खुद को फरेब के दायरे में कैद रखना चाहते हो तो यूं ही सही, मगर मैं पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ। गुलवकूज फैसला कुन लहजे में बोली। तुम क्या करना चाहती हो? शेख अबू राज़िया चौंक कर बोला। मैं जो करना चाहती हूँ वो तुम्हारी सोच से कहीं बालातर है। गुलवकूज हक़ारत से बोली। मुझे तुमसे दिली हमदर्दी है, मगर मैं मसलहत के तहत खामोश हूँ। तुम अगर कुछ इंतजार कर सको तो मैं तुम्हारा साथ देने पर तैयार हूँ। शेख अबू राज़िया खोए हुए लहजे में बोला। मगर मसलहत मेरे कदमों की जंजीर नहीं बन सकती। मैं फिलहाल जा रही हूँ और जो करूंगी वो जल्द ही तुम्हें दिखाई दे जाएगा। गुलवकूज ने कदम उठाते हुए कहा। तुम कहाँ जाओगी? ठहरो, मैं तुम्हारे लिए महफूज जगह का बंदोबस्त कर देता हूँ। इसकी कोई जरूरत नहीं, मैं कल रात दोबारा आऊंगी। अगर तुम इस वक्त तक कोई फैसला कर सको तो ठीक है, वरना। गुलवकूज अपनी बात अधूरी छोड़कर बाहर निकल गई। शेख अबू राज़िया कुर्सी पर खामोश बैठा दरवाजे की तरफ तकता रह गया। उसके जहन में आंधियां चलती रहीं। इस बात में तो कोई शक नहीं था कि उसने अपने कानों से
شیخ الرئیس کو گلوقوز کی موت کا فرمان جاری کرتے ہوئے سنا تھا، اور گلوقوز کے آگاہ کردہ حقائق بھی حقیقت سے دور نہیں تھے۔ شیخ ابو نصر، مطیع الدین اور گلوقوز، اس مثلث نے اس کا سکون و قرار چھین لیا۔ دوسری جانب مطیع الدین کی کوششیں بہت جلد رنگ لے آئیں۔ مصری امراء سے اتفاقیہ ملاقات نے اسے خاصی تقویت بہم پہنچائی تھی۔ ان دونوں امراء نے اسے کئی دوسرے مصری امراء سے ملوایا۔ ایک مؤلف و مورخ کی حیثیت سے امراء کے حلقے میں اس کا خاصا مقام بن چکا تھا۔ مطیع الدین کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ علم و تحقیق کا یہ بہانہ اس قدر کارگر ثابت ہوگا۔ اس نے تو محض بات بنانے کی غرض سے خود کو مؤلف قرار دیا تھا۔ حلقہ امراء میں سے کئی ایک نے اس کی مالی معاونت کرتے ہوئے یہ فرمائش کی کہ وہ ان کی سوانح حیات ضبط تحریر میں لائے۔ مطیع الدین نے مختلف ہیلوں سے انہیں ٹال دیا اور امیر المؤمنین کی سوانح حیات کے بعد ہی ان کی داستان لکھنے کے قول و قرار کیے۔ مختلف امراء کی محافل میں بیٹھنے کے بعد اسے خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے بارے میں بیش قیمت معلومات حاصل ہو گئیں۔ وہ اگر انہی کے بلبوتے پر کوئی تالیف کرتا تو بڑا انعام و اکرام پاتا، مگر اس کی منزل کچھ اور تھی۔ بالآخر وہ وقت بھی آن پہنچا جب وہ امراء کی بھرپور سفارش پر سلطنت اسلامیہ کے نائب سلطان اور سلطان بیبرس کے خاص معتمد امیر فخر الدین لقمان تک پہنچ گیا۔ امیر فخر الدین لقمان خود بڑا علم دوست اور مہربان شخص تھا۔ وہ تعلیم و تدریس کے میدان میں خصوصی مراد دیا کرتا۔ وہ مطیع الدین سے مل کر بے حد خوش ہوا۔ مختلف امور پر گفتگو کے بعد مطیع الدین نے اپنا مدعا برملا اظہار کیا کہ وہ خلیفہ الحاکم بامر اللہ سے مل کر اس کی زندگی کے اہم واقعات سننے کا خواہش مند ہے تاکہ وہ اپنی تالیف کو پایۂ تکمیل تک پہنچا سکے۔ امیر فخر الدین لقمان نے بلا ہچکچاہٹ اسے امیر المؤمنین سے ملاقات کا اندیہ دے دیا۔ ایک شاہی نامے پر مہر لگا دی گئی جس کی روح سے وہ بلا روک ٹوک دربار خلافت میں آ جا سکتا تھا۔ امیر فخر الدین لقمان نے اسے یہ کڑی ہدایت کی کہ اگر اس نے دربار خلافت اور مملوک حکومت کے درمیان کسی قسم کی غلط فہمی کی فضا پیدا کرنا چاہی تو اس کے خلاف کڑی تادیبی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ مطیع الدین نے اپنی جانب سے غیر جانبداری کا بھرپور یقین دلایا اور وعدہ کیا کہ اس کی جانب سے کوئی ایسی حرکت سرزد نہیں ہوگی۔ قصر خلافت میں داخلے کا نامہ پا کر مطیع الدین بے حد مسرور ہوا۔ اسے یوں لگا جیسے اس کی منزل اب زیادہ دور نہیں ہے۔ وہ لاشعوری طور پر فدائیت کے نقش قدم پر چلتا جا رہا تھا۔ فدائی شیخ الرئیس اپنے ساتھیوں کو اپنے ڈھب پر لانے کے لیے کئی طرح کے جتن کیا کرتا تھا، مگر مطیع الدین گلوقوز کی محبت میں ایسا دیوانہ ہو چکا تھا کہ وہ بغیر کسی جتن کے وہی سب کچھ کرنے کی تیاری کر رہا تھا جس کی فدائیت کو اس وقت اشد ضرورت تھی۔ مطیع الدین جب پہلی بار دربار خلافت میں پہنچا تو وہاں کی دلکش اور دل فریب فضا کو دیکھ کر مبہوت رہ گیا۔ دربار خلافت کسی جنت سے کم نہیں تھا۔ اس نے امیر المؤمنین کے ہاتھوں کو بوسہ دیا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ خلیفہ الحاکم بامر اللہ اس کا منشا سن کر بے حد خوش ہوا اور اس نے مختلف نشستوں میں اپنے تلخ ماضی کے حالات بیان کرنے کا وعدہ کیا۔ مطیع الدین نے خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے ساتھ باقاعدہ نشست اختیار کر لی۔ وہ قلمدان اور کاغذ ساتھ لیے پھرتا کہ جو ہی خلیفہ کا ذہن ماضی کی جانب لپکے تو وہ عکس حالات کو ورق قرطاس پر اتارتا رہے۔ خلیفہ الحاکم بامر اللہ اس کی ذہانت اور قابلیت سے بے حد متاثر تھا۔ اس نے مطیع الدین کے رہنے کے لیے قلعہ جبل کے ایک مہمان خانے کو اس کے لیے مختص کر دیا۔ مطیع الدین سرائے کو خیرباد کہہ کر وہیں آ بسا۔ اس کے خیال میں یہی اصل کامیابی تھی کہ وہ محل خلافت میں مستقل مقیم ہو چکا تھا۔ اب کسی بھی وقت وہ اپنے منصوبے کو حتمی شکل دے سکتا تھا۔ ایک دن وہ اپنے کام سے فارغ ہو کر مہمان خانے کی جانب بڑھ رہا تھا کہ اس کی نظر ایک شناسہ صورت پر پڑی۔ لمحے بھر کے لیے وہ اسے پہچان نہ سکا، مگر جو ہی اس کا نام اس کے ذہن میں نمودار ہوا تو وہ فرط مسرت سے اس کی جانب لپکا۔ وہ شناسہ چہرہ بھی قلعہ جبل میں مطیع الدین کی صورت دیکھ کر لمحے بھر کے لیے دم بخود رہ گیا۔ دوسری جانب امیر سیف الدین قلاؤن الفی بلاد شام و عراق میں سلطان بیبرس کی جانب سے منتظم مقرر تھا۔ امیر قلاؤن الفی اور سلطان بیبرس میں یہ چیز مشترک تھی کہ دونوں کا مولد دشت قیجاک ہی تھا۔ اسے ایوبی امیر اقنصقر نے سلطان الملک الصالح نجم الدین ایوب کے لیے 1000 دینار میں خریدا تھا۔ اسی مناسبت سے اس کی عرفیت الفی پڑ گئی تھی۔ سلطان الملک الصالح نے اس کی قابلیت سے متاثر ہو کر اسے 647 ہجری میں آزاد کر دیا تھا۔ اسی وقت اس نے اپنے تئیں ترقی کی منازل طے کرنا شروع کر دی۔ سلطان بیبرس نے اپنے ابتدائی دور میں اس کی جوانمردی اور شجاعت سے متاثر ہو کر اسے مملوک افواج کا سپہ سالار بنا دیا۔
امیر قلاؤن الفی نے تاتاریوں کے خلاف مہم جوئی میں بے مثال اور غیر معمولی شجاعت کا مظاہرہ کیا تو سلطان بیبرس نے خوش ہو کر بلاد شام و عراق کا تمام انتظام اس کے ہاتھوں میں سونپ دیا۔ امیر قلاؤن الفی نے بلاد شام و عراق کا انتظام اس خوش اسلوبی سے پایہ تکمیل تک پہنچایا کہ خراسان کی ایلخانی حکومت اور بالائی سرحدی صلیبی مفسدوں میں کسی کو اتنی جرت نہیں ہوئی کہ وہ بلاد شام و عراق کا رخ کرتے۔ وقت کے ساتھ ساتھ امیر قلاؤن الفی کی قابلیت اور اعتماد نے سلطان بیبرس کو اس جانب سے بالکل بے فکر سا کر دیا تھا۔ 669 ہجری بمطابق 1270 عیسوی کے اواخر میں سلطان بیبرس کو ایسی اطلاعات موصول ہوئیں جس سے امیر قلاؤن الفی کی حیثیت بلاد شام میں خاصی مستحکم دکھائی دی۔ اس کے علاوہ اس نے کئی ایسے اقدامات بھی کیے جن کی پیشگی خبر سلطان بیبرس کو نہیں دی گئی۔ سلطان بیبرس کے خیرخواہ ساتھیوں نے اسے مشورہ دیا کہ امیر قلاؤن کی جانب سے اتنی زیادہ بے فکری مناسب نہیں ہے، اس سے پہلے کہ سرکشی کی فضا پیدا ہو اسے قاہرہ بلوا لیا جائے اور بلاد شام کا انتظام کسی دوسرے کے سپرد کر دیا جائے۔ سلطان بیبرس امیر قلاؤن الفی کی قابلیت کا بے حد معترف تھا۔ اس نے فوری طور پر کوئی ایسا قدم اٹھانا مناسب نہیں سمجھا جس سے نہ صرف امیر قلاؤن الفی بدظن ہو جاتا بلکہ بلاد شام کے انتظام میں بھی خلل پیدا ہو جاتا۔ اس نے اپنے روحانی بزرگ شیخ عز الدین رحمۃ اللہ علیہ سے اس ضمن میں مشورہ طلب کیا۔ شیخ عز الدین رحمۃ اللہ علیہ اس کی پریشانی سن کر مسکرا دیے اور انہوں نے اسے امیر فارس الدین اقطائی کا حسن سلوک یاد دلایا۔ سلطان بیبرس یہ سن کر یوں مطمئن ہو گیا جیسے کوئی پریشانی باقی ہی نہ رہی ہو۔ امیر فارس الدین اقطائی سلطان بیبرس کا رفیق، محسن اور لڑکپن کا ساتھی تھا۔ اس کی جانب سے شکوک و شبہات پیدا ہونے پر سلطان بیبرس نے اس کی بیٹی کو اپنی بیوی بنا کر ہر قسم کے خدشات کو ہمیشہ کے لیے مٹا ڈالا تھا۔ سلطان بیبرس نے امیر فخر الدین لقمان کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ خود دمشق جا کر امیر قلاؤن الفی سے ملاقات کرے اور اس کی 7 سالہ بیٹی کا رشتہ سلطان بیبرس کے 12 سالہ بیٹے الملک السعید ناصر الدین کے لیے مانگے، جو کہ سلطنت اسلامیہ کا ولی عہد بھی تھا۔ امیر فخر الدین لقمان، جسے گفتگو کے فن میں بلا کا ملکہ حاصل تھا، وہ سیدھا دمشق پہنچا اور نہایت خوبصورتی سے سلطان بیبرس کا مدعا امیر قلاؤن الفی کے سامنے پیش کیا۔ امیر قلاؤن الفی یہ سن کر دم بخود رہ گیا۔ وہ سلطان بیبرس کی فرمائش پر انکار نہ کر سکا اور 670 ہجری کے اوائل میں ہی یہ نیا رشتہ ہمیشہ کے لیے وجود میں آ گیا۔ اس نکاح کی تحریر کے لیے علامہ ابن عبد الظاہر رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات لی گئیں۔ سلطان بیبرس نے درپیش سنگین خطرے کو اپنی ذہانت سے ہمیشہ کے لیے مٹا دیا۔ امیر قلاؤن الفی کے ساتھ سمدھیانہ رشتہ داری نے سرکشی اور بغاوت کے تمام خدشات دور کر دیے تھے۔ ادھر شیخ ابو رازیہ کسی ضروری کام میں مصروف تھا کہ اسے خبر دی گئی کہ اس کا خاص وفادار غلام فوری طور پر اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ شیخ ابو رازیہ یہ سن کر چونک سا گیا۔ اس نے اس کام کو بیچ میں ہی چھوڑ کر فوری طور پر اسے بلوا لیا۔ وفادار غلام دھیمے انداز میں اندر چلا آیا اور مؤدب انداز میں خاموش کھڑا ہو گیا۔ شیخ ابو رازیہ نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا جو کہ فرط جذبات میں ڈوبا ہوا دکھائی دیا۔ اسے یہ اندازہ لگانے میں مشکل پیش نہیں آئی کہ غلام کوئی خاص خبر لایا ہے اور اسے سنانے کے لیے بے چین ہو رہا ہے۔ شیخ ابو رازیہ نے توقف کے بعد اس سے آمد کی وجہ دریافت کی تو اس نے عجلت میں بتایا کہ شیخ الرئیس کو شیخ ابو رازیہ پر کوئی شک ہو گیا ہے اور اس نے کچھ ہی دیر پہلے اپنے 2 خاص غلام اس کی خفیہ نگرانی کے لیے مقرر کر دیے ہیں جو آج ہی سے اپنی نگاہوں کے حصار میں اسے لے لیں گے۔ شیخ ابو رازیہ یہ انہونی خبر سن کر بوکھلا سا گیا۔ اسے اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا، اسی لیے اس نے غلام سے دوبارہ اپنی بات دہرانے کا حکم دیا۔ غلام نے فوری طور پر حکم کی تعمیل کر دی۔ شیخ ابو رازیہ نے اس سے شک کی وجہ بھی دریافت کرنا چاہی مگر وہ اس ضمن میں کچھ بھی بتانے سے قاصر رہا۔ شیخ ابو رازیہ نے اسے فوری طور پر اپنی جگہ واپس جانے کے لیے کہا جہاں اسے تعینات کیا گیا تھا تاکہ کوئی دوسری خبر مل سکے، اور خود گہری سوچ میں پڑ گیا۔ اس کے کانوں میں گل وخوز کے جملے گونجنے لگے کہ اس کا وقت بھی قریب ہی ہے۔ وہ اپنے تئیں یہ جائزہ لینے لگا کہ اس سے ایسی کون سی حرکت سرزد ہوئی ہے جس کے باعث شیخ الرئیس اس کو شک بھری نظروں سے دیکھنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آیا۔ جب وہ سوچ سوچ کر تھک سا گیا تو اسے یقین آنے لگا گل وخوز کا کہنا درست ہی ہے کہ شیخ الرئیس کامیابی کی منزل کو قریب پا کر تمام ساتھیوں کو راہ سے ہٹا دینا چاہتا ہے جو کہ اس کی سابقہ زندگی سے جڑے ہوئے ہیں۔ اب اسے شیخ ابو نصر اور مطیع الدین کی ہلاکت کی کڑیاں بھی اسی ربط سے ملتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ وہ کوئی ایسی حرکت بھی نہیں کرنا چاہتا تھا کہ جس سے شیخ الرئیس کے شک کو مزید تقویت ملتی، مگر وہ یہ سوچ کر لرز گیا کہ اس کی خاموشی ہی
एक दिन उसकी मौत का सबब बन जाएगी। उसे अपनी जान बचाने के लिए कुछ न कुछ तो जरूर करना होगा। उसी लम्हे उसे गुलवकूज का ख्याल आया, जो कि आज रात आने का कह गई थी। वो बेकरारी के आलम में पहलू बदलने लगा। वो सोच रहा था कि अगर शेखुर रईस के मखबिरों की नजर गुलवकूज पर पड़ गई तो फिर हकीकतन वो शेखुर रईस की नजरों में मुजरिम गर्दाना जाएगा। वो गुलवकूज को आने से रोक भी नहीं सकता था, क्योंकि वो ये नहीं जानता था कि गुलवकूज किले के किस हिस्से में छुपी हुई है। वो दिल में दुआएं करने लगा कि गुलवकूज उससे ना ही मिले तो अच्छा है। ये खौफनाक खबर उसके एसाब पर बुरी तरह से छा गई और उसका रंग फीका पड़ चुका था। उसको किसी कल भी करार नहीं मिल पाया। वो बेकरारी के आलम में कमरे में टहलने लगा। उसका दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। वो जिस काम में कुछ देर पहले तक मसरूफ था उसे भी फरामोश कर चुका था। दिन का बाकी तमाम हिस्सा इसी परेशानी में गुजरा। वो कई बार कमरे से बाहर निकलकर बेमकसद टहलता रहा और गिरदोपेश में झांकता रहा कि शायद शेखुर रईस के मुखबिर गुलामों पर नजर पड़ जाए, मगर उसे कुछ हासिल नहीं हुआ। इसी असना में रात की तारीकी फैलने लगी। जूं जूं अंधेरे का गिलाफ तबीज होता गया, उसकी हालत गैर होने लगी। गुलवकूज की आमद उसके दिलो दिमाग पर बुरी तरह छा गई थी। वो चलता हुआ किले की फसील के किनारे पर जा पहुंचा। हवा के थपेड़े भी उसके छूटने वाले पसीनों को रोकने में नाकाम दिखाई दिए। काफी देर तक वो वहीं मौजूद रहा। खड़े खड़े बदन अकड़ने लगा तो उसे थकान का एहसास हुआ। अपने कमरे का ख्याल आते ही उसके रोंगटे खड़े होना शुरू हो गए। वो खुद से नबुर्द आजमाई में मसरूफ था कि वो कमरे में जाए या ना जाए। बिलाखिर उसके कदम खुद ब खुद कमरे की जानिब उठने लगे। जूं जूं उसका कमरा नजदीक आ रहा था, उसके जिस्म पर कपकपी तारी होती जा रही थी। वो लरसते हुए कमरे के दरवाजे पर पहुंचकर खड़ा हो गया। उसका दिल बार बार उसे यही कह रहा था कि वो वापस चला जाए। अंदर यकीनन गुलवकूज मौजूद होगी। मुखबिर उसे यकीनन गुलवकूज के साथ देख लेंगे। शेख अबू राज़िया ने किसी कदर हिम्मत की और खुद को ये बावर कराने लगा कि ये जरूरी तो नहीं कि वाकई गुलवकूज अंदर मौजूद हो। मुखबिरों की नजरों से बचकर वो अंदर कैसे दाखिल हो सकती। उसने दरवाजे के पट को आहिस्तगी से धकेला। दरवाजा मखसूस चिरचिराहट के साथ खुलता चला गया। कमरे में दिए की मध्यम रोशनी मौजूद थी। शेख अबू राज़िया डरते डरते अंदर दाखिल हुआ। वो कमजोर एसाब का मालिक तो नहीं था, मगर जाने क्यों उसकी तमाम हिम्मत जवाब दे गई। दरवाजे से अंदर दाखिल होकर वो तेज नजरों से कमरे का जायजा लेने लगा। अचानक उसे अपने अकब में किसी किस्म की हरकत का एहसास हुआ। उसका दिल उछलकर हलक में आन टिका। इससे पहले कि वो अकबी जानिब घूम कर देखता, कोई वजनी चीज उसके जिस्म से टकराई। वो खुद को संभालने की कोशिश करता हुआ गैर मुतवाजन होकर जमीन पर गिरता चला गया। उधर सलीबी सरदारों और टेम्पलर्स की खासी तादाद जजीरा कब्रस में जमा हो चुकी थी। ये वो भगोड़े थे जो सुल्तान बैबरस के हाथों मुख्तलिफ मकबूजा कलों की तबाही और बर्बादी के बाद समुद्री रास्ते से फरार होने में कामयाब हो गए थे और उन्होंने जजीरा कब्रस को अपना मुस्तकर बना लिया था। इन सलीबी गिरोहों का ताल्लुक यूं तो यूरोप और कुस्तुनतुनिया ही से था, मगर वो एक तवील अरसे से शाम, फिलिस्तीन और लबनान में मुख्तलिफ सूरतों में काबिज थे। जब जजीरा कब्रस पर उनकी तादाद खातिर खा बढ़ गई तो उन्होंने सर जोड़कर आपस में सलाह मशवरा किया कि नसरानी हुक्मरान इक़्तिदार की लालच में पड़ चुके हैं और उनमें अब कोई भी सलीबी जिहाद की जानिब संजीदा नहीं है। शाह फ्रांस लोई नहम से किसी कदर उम्मीद थी, मगर वो अफ्रीका के दूर दराज मुल्क में वबा से हलाक हो चुका था। मजबूत और आली हिम्मत क़यादत की अदम मौजूदगी के बायस नसरानी दिन ब दिन कमजोर पड़ते जा रहे हैं और उन्हें जबरदस्ती अर्ज़ मुक़द्दस से निकाला जा रहा है। कई दिनों के गौर ख्वास के बाद ये तय पाया कि वो क़यादत के जमहूरी तरीके अपनाते हुए राय शुमारी करेंगे और जो फर्द उनमें मुंतखब हो उसकी क़यादत को खुले दिल से कबूल करें। चंद हफ्तों में ही उनमें से एक नसरानी लॉर्ड ह्यूक को सरबरा मुंतखब कर लिया गया। लॉर्ड ह्यूक ने सबसे पहले तमाम नसरानियों की असर नौ तंजीम की और उन्हें मुख्तलिफ दस्तों में बांट कर जंगी मशकों में मसरूफ कर दिया। नसरानियों की बड़ी तादाद भट्टियों में असलहा तैयार करने पर तैनात की गई। कब्रस के साहिल पर खड़े पुराने खस्ताहाल बहरी बेड़ों से लोहे की मेखें और दीगर सामान उतारकर भट्टी में ढाला गया और कसीर मकदार में असलहा तैयार किया गया। लॉर्ड ह्यूक अपनी निगरानी में तमाम इक़दामात कराता रहा। जब उसे सलीबी जंगजुओं की सलाहियतों पर एतमाद हो गया तो उसने बरमला ऐलान कर दिया कि वो अब इस काबिल हो चुके हैं कि बिलाद मिस्र की ममलूक हुकूमत के साथ टक्कर ले सकें, लिहाजा उन्हें सफर के बहरी बेड़ों की जरूरत है। इस अम्र के लिए उन्होंने करीबी नसरानी हमसाए इतालिया से बाकायदा मदद मांग ली। इतालिया की हुकूमत अभी इस हालत में नहीं थी कि अपना बहरी बेड़ा उनके हवाले कर देती। उन्होंने बहरी बेड़ों के बजाय बड़ी तादाद में कारीगर कब्रस भेज दिए
جو اس नई नसरानी फौज को बहरी बेड़े तैयार करके दे सकते थे। सुल्तान बैबरस को कुस्तुनतुनिया में मुकीम मुखबिरों ने कब्रस के हालात के बारे में और नए सलीबी जिहाद की तैयारी की खबर भेजी। सुल्तान बैबरस ने दूसरे ज़राए से कब्रस के हालात की तस्दीक की तो ये वाज़ेह हो गया कि कब्रस से सलीबी लश्कर बहुत जल्द रवाना होने वाला है।